गए तो भी अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह बोलो। यहाँ तक फरमाती हमारे घरों में, मस्जिदों में, खानकाहों में घुसो तो अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह बोलो। पूछे सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, या रसूल अल्लाह, हमारे घर में घुसे, हमें हजारों किलोमीटर दूर, लाखों किलोमीटर दूर, हमारे घर में हमें घुसरी या रसूलुल्लाह तुम्हें बोलती। सरकार दो आलम फरमाती खुदा की कसम अल्लाह ताला मुझे मोमिन दे, जैसा अल्लाह ताला का रब के करीब है ऐसा मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिन के हलक के नजदीक, अल्लाह के नजदीक हूँ और मैं साथ साथ में रहता हूँ। उसके घर में भी, मस्जिद में भी कहीं भी जाती है, सलाम किसे करती है? सरकार मदीना। ये मेरी हदीस क्या भी नहीं, मैं क्या भी बना को नहीं। उठाओ बहुत ही तबलीगी जमात की मस्जिद में भी जाको बैठो, कोई तबलीगी जमात रंधे, देवबंदी रंधे, कोई भी रंधे, कहाँ भी जाको, किधर भी जाको पूछ लो, कितने बड़े मुफ्ती को, आलिम को, पीर को, मंगल को, चाशे में पूछ लो, ये सब चीज मुस्तफिद के घर को गए तो भी हमें सलाम करना, किसे करना? सरकार मदीना को सलाम करना। अब सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसी जगह हमारे घर में, मदीना में मौजूद है। आप देखो खानखाया में भी आना, दरबारा में भी जाना, एक अदब रहता। एक अदब क्या रहता है? जब भी दरबार का हमें ख्याल करे कहाँ से भी जाना, अब उसे क्या है, उसे कुछ तोहफा लेको जा। हमें क्या भी जाको हमारा फातिहा या हमारी दरूद हमें पढ़ता ले तो क्या भी एक बड़ी बख्शे जाता है। बख्शे कौन जाते? तो हमारे जैसे नाकारा इंसाना, हमारे जैसे नजीज इंसाना, हमारे जैसे गुनहगारा बख्शे जाते। फर्ज करो मैं किफायत के पास, हमारे मुर्शद के पास क्या थी, 1000 की 1500 दिया, मैं मर गया, अब किधर भी मर गए वही मुसीबत, मैं मर गया, मैं मर गए बाद क्या करती? अब मैं नहीं दे सका, वो क्या करती? जा भाई मैं बखश डाला, मैं बखश डाला, क्या बखश डाला? इसके पैसे इनके पैसे हमारे ऊपर बख्शे कर बोले तो उन्होंने हमारे ऊपर एहसान करे थे। एक बंदा एक बंदे के ऊपर एहसान करे थे, ऐसा बख्शा बख्शी सिर्फ हमारे में हो सकती है। बख्शा बख्शी अगर मैं मर्तबे में बुलंद हूँ या पैसे में बुलंद हूँ, सामने वाला नहीं दे रहा है, मैं उसे बख्श सकता हूँ। माँ अपने बेटे को दूध बख्श सकते हैं, बाप उसके बेटे के गुनाह बख्श सकता है, मगर हमें कहते बेवकूफा नहीं, औलिया अल्लाह के दरबार को जाती। अब बख्शना कैसा बख्शना? गए कि नहीं तो औलिया अल्लाह के दरबार में भली कुछ हमें क्या कि फातिहा पढ़े, एक बार कुल पढ़े, एक बार अज़म का पढ़े, क्या की पढ़े कि नहीं, हमें औलिया अल्लाह को बख्श जाती है। ये बख्शने का लफ्ज हमारे डिक्शनरी से निकालो। बख्शते तो जैसे हमारे से कमतर इंसान, हमारे से कम दर्जे वाले को बख्शना, हमारे से कम दर्जे औलिया अल्लाह बुजुर्गान दीन ये मर्तबा रखते हैं कि हमें उनके पास गए तो उन्हों हम ना बख्शते, उन्हों हम ना बख्शते, तो उन हमारे से उनको क्या भी फायदा नहीं, हमें गए तो उनको क्या भी फायदा नहीं, हमें गए तो हमारे वास्ते फायदा। हमें खानका को आए तो क्या भी मेरे वास्ते, कोई मुर्शिद के वास्ते ना कोई फायदा नहीं आ रहा, तुम्हारे कब्रा में तुम ना फायदा है, ये पहले याद रखो। कभी भी किसी भी बख्शना या कोई इकाले सवाब करना तो क्या है, उसे हदियतन पेश करना है। हमारा दोस्त है, हमारा छोटा भाई है, या कोई हमारे से छोटा, रिश्ते में छोटा, मर्तबे में छोटा है, उसे बख्शो। तुम्हारा बेटा मरगा की, तुम्हारी बहू मर्जी की, तुम्हारे से कम तक दर्जे में मर गई तो तुम्हें बख्शो नहीं, उन्हें तुम्हारे से बुलंद दर्जा रखने वाला है तो उसे हदियत। कैसा अगर को बोले तो अब मैं तो फर्ज करो मेरे पास 1000 एकड़ खेत आए, खेता के अंदर 1000 एकड़ में भी चावल भी बाजरा पिका, सामने वाला क्या करे, 1-2 एकड़ का उन्हें भी 2 एकड़ खेत रखे, अब उन्हें क्या खुशी करी से ले लगा को मुझे ले लगा को एक मूटा दिया तो मैं लेता हूँ। मैं क्या बोलता हूँ, क्या भाई मेरे पास 1000 एकड़ का मुझे चावल पड़ा, तू मुझे क्या को भीख में देता नहीं, क्या को मुझे भीख में देता। अब देने का तरीका क्या है, मैं कबूल करना तो अब मैं क्या करता हूँ, 1000 एकड़ खेता में से जो चावल निकलता, मैं सारे गरबो गुरबा में मैं आको मैं बांट दू, मैं सबको दे रहा हूँ, मैं सबका दे रहा हूँ, सबको सबका दे रहा हूँ कि गरीबा के लिए नहीं था, मैं दे रहा हूँ। अगर कोई वो गरीब ले लगा तो उसके खेता में से एक मोटा मुझे दिया तो देता हूँ, नहीं ले बोलते मेरे पास सब चीज है, मेरे पास 1000 एकड़ है, मेरे पास सब चीज है, मैं तुझे कहता है। अब देने का तरीका क्या है, ऐसा बुजुर्गान दीन करने कोई तुम्हारे अमल के अंदर कोई कमी नहीं, भली चुपके बन जाता है मोमिन, चुपके बन जाता है। उन्हें बड़े आकर मोमिन बनने के वास्ते बड़े जिक्रात कर को, बड़े चीजा कर को, ऐसा हजारों लाखों नेकियां कमाले को बैठते। तुम्हारे हमारे सबके फिरकियां के नेकियां की उनको जरूरत नहीं है, हमें जाको खड़को उनको बख्शने की ताकत नहीं है। हमें कैसा करना करो बोले तो जो भी पड़ती जैसा एक बड़े आदमी को कहती हुई देना, अब दे लगा को मुझे कहती हुई देना, या कोई किसी को, कोई मुर्शद को, कोई पीर को या कोई वली को देना, उन्हें क्या बोलती है, ये हदिया रख लो, ये हदिया रख लो। हदिया को बोले तो गिफ्ट, गिफ्ट को बोले तो हदिया। छोटा आदमी बड़े आदमी को दिया तो भी क्या होता, खुशी से बड़ा आदमी भी रख लेता। अगर वो जो भीख समझ को दिया तो बड़ा आदमी क्या करता, चल मेरा बेटा मेरे सामने तू भिखारी, तू मंजा को देता है, ये हक है नहीं है। ऐसा
बड़ी कोई चीज को, मर्तबे वाली चीज को, अगर कोई चीज को हमें देना तो हदियतन, गिफ्ट देना, गिफ्ट को बोले तो तोहफा, तोहफा दिए तो बुजुर्गान दीन हमारे पास कबूल करते हैं। जाने से पहले गए तो जरूरी क्या है, हमें उनसे, उनके नाम से, उनसे जरूर पढ़ना, कुछ जरूरत कम से कम। ये दरबार में गए 40 तभी जरूर पढ़ना। देखो बुजुर्गान दीन पर में ये 40 ऐसा आदत है कि आकर बुजुर्ग अल्लाह ताला को बड़ा पसंद, 40 दिन का चिल्ला करी ना, ये क्या भी उनकी बात। 40 दिन आकर हमारे कुरान मजीद में अल्लाह ताला क्या हो जाए, कल सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 40 साल के बाद नबूवत का ऐलान करे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 40 दिन ये मूसा अलैहि सलाम चिल्ले बैठे, अल्लाह ताला को देखना था, चिल्ला बैठे। ये 40 साल ऐसी चीज है, अल्लाह ताला को बड़ी ये आदत, ये 40 दिन का आदत बड़ा पसंद। ये जो 40 मरतबा है, ये आकर जरूर पढ़ को जाना, या 40 फातिहा पढ़ को जाना, या 40 कुल पढ़ को जाना, ये सब अगर चीजें हमें कर को गए तो क्या होता है, बुजुर्गान दीन खुश होते, हमें हदिया दिए तो क्या होता है, हमारी उनकी नजर में हमारे चेहरे को बिठाती, उनकी नजर में हमारे चेहरे को बिठाती, और उसके बदली में हदिया दिए तो क्या, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत क्या, हदिया दियो, गिफ्ट दियो, हदिया दियो और हदिया। सरकार दो आलम, सरकार पूरी कायनात के मालिक, पूरे कायनात के मालिक, सारी दुनिया उनके सामने भिखारी, फकीरा सबके सामने। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहाबा जाते, गरीब गरीब सहाबा जाते, खजूरा लेको जाते, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदियतन कबूल कर, हदियतन कबूल करते, चादर लेको जाते, हदियतन कबूल करते। मगर क्या बोलते सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर तुम हदिया दिए तो हदिया भी देना थी। ऐसा बुजुर्गान दिन हमें तो नहीं चलते, हमें खाली इनकमिंग ला इलाहा इल्लल्लाह, इधर का माल उधर ला करते, बाकी पूरे पीरा क्या करते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह खाली तक, मगर दिल में रहता तो इधर का माल उधर ला करके पूरे लूटने बैठते। मगर हकीकत में जो बुजुर्गान दीन है, उनको क्या तभी हमें हदिया दिए, जरूर पढ़ को गए या फातिहा पढ़ को गए, फौरन क्या करते हैं, उन्हें मेरा बच्चा है, मेरा बच्चा है, उन्हें आया उसके पूरे जो भी ही चीजा उनको हमारे परेशानी को दूर कर, ये तरीका। और गए अपना करने गए या मजारात करने गए, खड़ना भी कैसा कर बोले तो जिस तरफ चेहरा रहता, बुजुर्ग का आप देखो, अब यहाँ सॉरी वकील साहब, अब चेहरा क्या है, हर खबर में मुसलमान की कोई भी खबर हो, उसका क्या है इस्लाम के अंदर, क्या है मर्द के रंगे, क्या है औरत के रंगे, उसका चेहरा रहता तो कहाँ बोलो, किबले की तरफ, किबले की तरफ ही उसके चेहरे को, औरत भी मरी तो मर्द बना मरिया तो उसका चेहरा क्या करती, किबले की रूप की तरफ, किबले की तरफ क्या करती, चेहरा करती। अब जब भी जाए तो जरूरी है कि वो जाने के टाइम को पीठा के पीछे नहीं जाए, शरीफ में जरा अदब रहता, पीठ के पीछे जाने वाले सभी पीठ के पीछे काम करती ना, ऐसा रहता। पीठ के पीछे जाना अगर कम है, रेस्ट ज्यादा, अगर मजबूरी है तो खड़ सकती, मजबूरी नहीं है तो जरूरी है कि वो कोई भी बुजुर्ग बन जाए, उसकी चेहरे की तरफ से मिले, उसके चेहरे की तरफ से मिलना, क्योंकि अल्लाह ताला के रसूल का फरमान है कि कुलूबुल मोमिनूना अर्शुल्लाह, मोमिन का दिल अल्लाह ताला का अर्श है। हमें वो वली को खुदा नहीं मानते, वली को अल्लाह ताला नहीं मानते, मगर यत्ता मान दें कि उसका दिल में अल्लाह ताला, उसके मोमिन के दिल में अल्लाह ताला का अर्श है। उसके वास्ते हमारे नजर अल्लाह ताला के अर्श के सामने, अल्लाह ताला अर्श के सामने है, उसके वास्ते हमें उसकी इज्जत कैसा करनी, क्योंकि वो अल्लाह ताला का दोस्त है। और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक सरकार दो आलम फरमाए कि जो कोई भी नफिल इबादत कर, नफिल को बोले तो फर्ज करने के बाद, हमारे अदमिया क्या ही पीरी मुरीदे में घुस गया तो फर्ज नमाजा छोड़े, फर्ज चीजा छोड़े, ज़कात छोड़ डाले, फिर ज़कात, हज, रोजे, नमाज, ये कलमे तैयब, 5 इस्लाम के अंदर कितने फर्ज, 5। पहला फर्ज कलमे तैयब, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, ये पहला फर्ज कैसा होता है, खाली हमें एक बार पढ़ ले तो नहीं, हर इंसान को चाहिए, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाती, ये पहला फर्ज ऐसा है कि हर इंसान को चाहिए कि जब भी वो जागे और जब भी वो सोए और जब भी वो वक्त मिले, वो अल्लाह अल्लाह के रसूल की तारीफ, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह करता है। ठीक, ये पहला फर्ज ऐसा है, इसे टाइम टेबल क्या है, नमाज को टाइम है, हज को टाइम है, ये सब चीजों की, ये 2 चीजों को टाइम है, हज को टाइम है, ज़कात भी आकर बुजुर्गान दीन रमजान में जो ज्यादा बेहतरीन चीज है तो ज़कात को टाइम है। मगर ये कलमा जो पहला इस्लाम का पहला फर्ज, हमें यहाँ खानका में आपको क्या भी ये दूसरे काम नहीं करे, इस्लाम का पहला फर्ज ही क्या हमारे खानका में, इस्लाम का पहला फर्ज क्या है, अल्लाह ताला की तारीफ कर, अल्लाह ताला की तारीफ करना, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ करना, ये 2 ही चीज अगर खान का, ये पहला फर्ज सिखाना, पहला खानकाओं में इस्लाम का पहला फर्ज सिखाना। और दूसरा नमाज, नमाज पढ़ना जरूरी, कोई भी रंजे 1000 बार बोल दी, कैसा से भी पढ़ो, क्या से भी करो, फर्ज नमाज किसे भी माफ हो, फर्ज नमाज चाहे उन्हें कितना बड़ा पीर हो,
कितना बड़ा गौस हो, चाहे गौस आजम हो, चाहे अल्लाह ताला के नबी हो, चाहे अल्लाह ताला के हुसैन हो या करबला वाले हो, खुदा की कसम नमाज किसी को माफ नहीं, नमाज किसी को माफ नहीं। नमाज का और अल्लाह ताला का लेन देन, अल्लाह ताला फरमाया कुरान मजीद में 30 लाख बरस अगर एक फर्ज इंसान छोड़ता, एक फर्ज इंसान छोड़ता है, वो मुसलमान हुआ 30 लाख बरस चलता। उन्हें कामा में रंधे, उन्हें धंधे में रंधे, उन्हें कितनी बड़ी चीजा में रंधे, फर्ज नमाज है, फर्ज नमाज हमें उसका फर्ज। देखो मैं दावत को बुला यहाँ उनके बाबा सिकंदर, उनके बाबा बुलाए, दावत को बुलाए, कौन भी दावत बुला, किफायत मुझसे बुलाती की, तनवीर मुझसे बुलाती, कौन सा भी बुलाए। अब मैं दावत को उनके घर को नहीं गया तो क्या बोलते, जय दावत कुछ नहीं आया, हमें उससे बातचीत नहीं करती, जरा रूखे रोके रहती, जरा ये कर परेशानी में रहती कि हमें दावत दिए तो नहीं, मगर हमें कितने बड़े बेवकूफ अल्लाह ताला 5 वक्त पुकार को अल्लाह अकबर हिया अल्लाह सलाह हिया अल्लाह सलाह, अल्लाह ताला दावत दे रहा है, मगर हमें कभी भी देखे तो अल्लाह ताला की दावत कबूल करे। कहाँ हमना गोश्त मिलता, मुर्गी मिलती, मच्छी मिलती, वहाँ भागते, अल्लाह ताला दावत दे रहा नहीं, हमने नमाज की, हमने दे रहा नहीं दे रहा, 5 वक्त अदा नहीं हो रही है, चाहे मजदूर हो, चाहे बेंगलुर हो, चाहे वो दुनिया का कोसा कोना भी हो। अब अल्लाह ताला हमें दावत दे रहा, अब अल्लाह ताला की अदा इंसानी पुकारा, मगर अल्लाह ताला की दावत ही, अल्लाह ताला जब दावत दे रहा है हमें कबूल नहीं करके गए तो करते बड़े कैसे अच्छा है। अब मामूली सा इंसान उसके घर को दावत दिया तो हमें नहीं गए तो उन्हें रूठ जाता, उन्हें परेशान कर दिया, हमारे मुश्तरिक नहीं आते, हमें दावत दे को रखा दे को भी नहीं आया उन्हें, अब उसकी क्या इज्जत करना, हमें बोलती नहीं बोलते, कितने नाटक करती, कितने खेला खेलती, उन्हें नहीं आए मैं भी नहीं आता। जब हमारे जैसे इंसाना कमीने इंसाना में अच्छा नाज नखरे हैं जो आकर मिट्टी में मर को बर्बाद होने के अज्ञान, अल्लाह कायम और दायम रहने वाला उसके नाज और नखरे कहते हैं, उन्हें कितना उन्हें उसे कितना जलाल देगा, उन्हें कितना उन्हें अपने आप को कितना बड़ा समझता, उन्हें कितना बड़ा इतना बड़ा बड़पनागी वाला है। उसके वास्ते ये नमाज जो है जरूरी है, नमाज हमना जरूरी। अब रोजा है, ज़कात है, हज है, ये सब चीजा हमना जरूरी है। इस्लाम के जो 5 फर्जा हैं, कोई भी आकर कोई पीर इसमें नहीं समझना, गौसे पाक की शान कर रही, इमाम हुसैन की शान कर रही, सरकार मदीना की शान कर रही, बोली सरकार मदीना के मेरे बंदों को मैं बचाता हूँ, मेरे चाहने वालों को बचाता हूँ, मैं अली वालों को बचाता हूँ, मैं हुसैन वालों को बेशक बचाती। कैसा बचाती? हुसैन वाला वो होता है जो हुसैन के करीब। अब है मुर्शद की फोटो रख लेती, कई को रखती मुर्शद की फोटो, क्या सामने देखो कैंडला भी चिरागाम भी बच्चा सिलगाने के वास्ते, हकीकत में रखती की को बोले तो सरकार मदीना की हदीस क्या है, जो अल्लाह ताला का वली होता है वो अपनी नफिल इबादत फर्ज कर कुछ नफिल करते, डायरेक्ट नफिल करने नहीं होता, डायरेक्ट कहाँ से भी नफिल करने होता है, डायरेक्ट गुस्ल नहीं तो वजू करने होता है, गुस्ल नहीं तो वजू कौन से भी करे तो सबसे बड़ा देखो। अब उसके बाद तुम ना गुस्ल के बाद वजू है, वजू के बाद तुम्हारी नमाजा की इबादत है, कौन से भी अल्लाह ताला नमाज फर्ज कर गुस्ल भी में नहीं है, वजू भी में नहीं है, नमाज में खड़ा तो ये काम हमें कर रही, हमें ना गुस्ल कर रही ना वजू कर रही, सीधा गए कि नहीं जाकर सजदे मार रही, अल्लाह ताला कबूल नहीं करता। उसके वास्ते जो भी नफिल इबादत है बेशक नफिल है, मगर जब तक नफिल कबूल होता नहीं, जब तक फर्ज नहीं होता, फर्ज नहीं होता अल्लाह का हुक्म ही नहीं करे, ये हमारे पीर साहब का हुक्म, ये हमारे पीर का हुक्म है, ये रस्मी जिक्र जो करना ये गौसे पाक का हुक्म, ये हमारे पीरो मुर्शिद का हुक्म, ये रस्मी जिक्र करना ये अल्लाह का हुक्म नहीं, रसूल अल्लाह का हुक्म नहीं। अब तुम्हें पीर का हुक्म मानी, अल्लाह अल्लाह के रसूल का हुक्म छोड़ देंगे तो कितने बड़े बेवकूफा है, बेवकूफा ही नहीं। उसके वास्ते अल्लाह का हुक्म मानो। सरकार मदीना क्या बोलती है, जो नफिल इबादत करता है, जो बंदा अल्लाह की नफिल इबादत बनता है, मैं उसके हाथ बन जाता हूँ जिससे वो देता, मैं उसके कान बन जाता हूँ जिससे वो सुनता है, मैं उसकी आंख बन जाता हूँ जिससे वो देखता है, मैं उसकी जबान बन जाऊँ जिससे वो बोलता है, मैं उसके पैर बन जाता हूँ जिससे वो चलता है। सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आहदी थे, मौलाना बैठी जाको पूछ लो पोते मौलवी को, नफिल इबादत कब कबूल होती, तो अल्लाह ताला के फर्ज के बाद नफिल इबादत। अब ये नफिल बनती कर कुछ क्या करते हैं, हमें पीर मुर्शिद का चेहरा देखना, कि पीर का चेहरा देखना इबादत, क्योंकि उसका चेहरा अल्लाह ताला के चेहरे के बाद कैसा उन्हें नफिल इबादत है, और वो चेहरा देख को खाली चेहरा भूरे तो नहीं, अब उसे देख को हमें याद करना कि हमारा पीर मुर्शिद क्या करे, उन्हें कौन से तरीके से चला, उन्हें नमाज पढ़ता था, उन्हें रोजे रखता था, कि उन्हें हज करता था, कि उन्हें नमाज पढ़ता, सिलसिले का काम करता था, सिलसिले में आपको जिक्र कराता था, तबलीग करता था, ये तुमने याद कहीं को बोलो, तस्वुर शेख तस्वुर पीर करना, पीर के आमाल जो करया वो याद करना करते थे, उसका चेहरा नहीं। अजमिया के आखिरी चेहरे की पूजा कर रहे, यहाँ जैसा जमात वाले जैसे दूसरे दूसरे तबके वाले सिर्फ और सिर्फ क्या है, कुरान को मानते, कुरान क्या है वो मानती, भाई सरकार दो आलम को नहीं मान, कैसे बड़े बेवकूफा है ना, जिसके ऊपर कुरान निकला, जिसकी जबान से कुरान निकला,
جس کے نبی کی زبان سے جو قرآن نکلا وہ زبان سے قرآن ہوا. اب وہ نبی کی زبان کو، نبی کے جسم کو نہیں مانتے، قرآن کو مانتے، کتنا بڑا دیکھو. جو خود قرآن ہے اسے نہیں مانتے، قرآن کو کتاب کو مانے تو فائدہ ہے. ایسا آج ہمیں صرف اور صرف خالی فوٹو رکھ لے کو یا چہرے رکھ لے کو نہیں، اس کے اعمال انہیں کریا زندگی میں کیا وہ دیکھنے کے بعد اس کی دیکھتے ہی سمجھ میں آنا انہوں کیا کرتے، کیسا چلتے تھے، کیسا خانقاہ چلاتے، کیسا تبلیغ کرتے، کیسا نماز پڑھتے، کیسا روزہ رکھتے، کیسا سلسلے کے واسطے کرتے، کیسا جورو. یہ آ کر ہمیں آ کر جیسا شاہ رخ خان گیا تو انہیں کیسا انہیں شیونگ کیسا کرنا، کٹنگ کیسا کرنا، انہیں بولتے کبھی ہیروئن نہیں تو وہ ڈریس ہونا، انارکلی کا وہ چمپا گلی کا ڈریس ہونا، جیسا تمہیں کاپی مارتی. ہمیں پیرو مرشد کے چہرہ کو کیا بولتے ہیں ان کا کاپی مارو کرے. ہمیں دنیا کے اندر خالی گزر ایک پکچر ریلیز ہوا تو بھائی کو وہ دلا وہ کپڑے ہونا، مرد بنے کو وہ جینس پہننا، وہ ٹی شرٹ ہونا، ٹھیک ہے کو بولے تو اس کا ہمیں آ کر کاپی مارنے کے واسطے کرے. اب وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کیا بولے کہ وہ چہرہ رکھو جس چہرے کو دیکھے تو اللہ یاد. اب اس کے واسطے اپنا کیا ہے صرف اور نام کے واسطے دکانہ میں رکھتی، گھر میں رکھتی، پیر کا چہرہ کیا واسطے خالی کیا ہمیں مریداں بھی ہم نے یہ بہانا نہیں، حقیقت میں کئی کو رکھنا کہ اسے یاد کرے تو اس کے اعمال انہیں کریا زندگی میں کیا ہے وہ کرے تو ہم نہ فائدہ نہیں کرو بولے تو بیکار میں کیا ہوتا ہے. جیسا شرک ہے شرک کے سرکت چلتا ہمیں رکھنا کی ضروری ہے کہ اس کے اعمال زندگی میں پریکٹیکل چلنے کے بعد پریکٹیکل اگر امام حسین نہیں امام یہ سبھی ماننا تو بولے تو ان کی بات بھی ماننا، ان کے طریقے پہ بھی چلنا، کبھی بول سکتے ماننا. اگر نہیں کر تو بولے تو سلسلے کے اندر کوئی فائدہ نہیں. تو یہ ضروری ہے انشاءاللہ یہ کرنا ضروری. اور ایک واقعہ دیکھو یہ ذکر کی محفل ہے اور یہ سفر کا مہینہ پہلے یہ بڑا بلائیں کا مہینہ، بڑا وبائیں کا مہینہ. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ سفر کے مہینے میں اللہ تعالیٰ ہر سال 100 بیماریاں ہوتا ہے، 100 نئے بیماریاں ہوتا ہے. اور تقریباً ہر مسلمان اور ہر انسان اس سفر کے مہینے میں بیمار اور پریشان ہوگا کہ یہ اللہ تعالیٰ یہ رکھا ہے مہینہ ایسا کہ اس مہینے میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی، اس مہینے میں امام حسن علیہ السلام کی وفات ہوئی. دیکھو ہمیں معمولی کا انسان مرتا ہے، ہمارا باوا مرے، ہمارا دادا مرے، چچا مرے، سال بھر یاد کرے گی نہیں ہمیں برتی یاد کرے. کیا بھی احسان کرے سب جنے پالتی، جانور بھی پلتا، انسان بھی پلتا، سب جنے پالتی ان کا فرض پورا کرے. پھر بھی کیا ہے انہوں ہم نہ کھلائے سو پلائے سو دنیا کے اندر ہم نہ پراپرٹیاں رکھو گئے تو ہمیں سال کو ایک بار یاد کرے. مگر جو سرکار ہے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہمیں دین محمدی لا کو ہم نہ جاہلان کو یہ آ کر یہ دین میں لا کر جنت کا درجہ یہ رستہ دکھا ہے. وہ آدمی کو یاد کرنا وہ ضروری ہے کیونکہ اس مہینے کے اندر 28 سفر کو کیا ہے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات پر کو بولے تو دنیا سے پردہ ہوئے تو دن. اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ایسی ہے جو شہید بھی ہوئے ہوں انہوں آ کر شہید بھی ہوئے. کیسا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جنگ خیبر کے جنگ خندق میں یا خیبر کے بعد سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زہر دیا. دشمن کیا یہودیاں کیا کرے گھر میں دعوت دے کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو زہر دیا. مگر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ ٹائم کو زہر کی کام نہیں کرا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قرآن مجید کا جو سلسلہ تھا جو یہ سب چیز تھا وہ پورا مکمل ہونا تھا. وہ مکمل ہونے کے بعد سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتی بخاری کی حدیث جب حضرت عائشہ کے گھر میں رہتی تو سرکار دو عالم فرماتی کہ میرا جسم کے ٹکڑے ہو، میرے جسم کے پیٹ کے اندر کے ٹکڑے ہوں. تو حضرت عائشہ کو بولتی تو حضرت عائشہ پوچھتی یا رسول اللہ یقین تب بولتی کہ میں خیبر میں جب ایک گڑیا کے پاس گیا اس خیبر نے اس کھانے کے اندر مجھے زہر. اب جو بھی زہر سے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی شہید. اگر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید نہیں سمجھے تو سمجھ لینا ہمیں مومن نہیں. بہت ادمیاں کیا سمجھتی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم شہید نہیں ہے. بے شک سرکار مجھے یا زہر سے شہید ہوں گے یا تلوار سے شہید ہوں گے وہ شہادت کا مرتبہ کیونکہ ہمارے نبی سید المرسلین باقی کے بہت سے نبیاں ان کو شہید کرے، بہت سے ادمیاں کو ادریس علیہ السلام کو صالح علیہ السلام کو ایسے نبیاں کو شہید کرے. اگر ہمارے نبی شہید نہیں ہوئے تو سمجھ لینا ان کے مرتبے سے چھوٹے ہو. اس کے واسطے سرکار مدینہ بھی آ کر شہید کیونکہ سید الشہداء انہوں بھی آ کر شہید ہو گئے. اس کے واسطے اس سفر کے مہینے میں زیادہ سے زیادہ صدقہ دینا. صدقہ دینا تو ہزاروں روپے اٹھا دیا ہوگا. 2 روپئے 1 روپیہ یہ استقامت کو بولے تو پرماننٹ نہ کرنا. ایک دن 500 آئے ایک دن 100 روپیہ دیا کو 100 دن نہیں کرا. روز ہونا 1 روپیہ دو تمہاری جان کا صدقہ. کیوں اللہ تعالیٰ جان دیا، یہ جان دے کو آنکھ دیا، پیر دیا، کھانا دیا، پینا دیا اور یہ آ کر ہم نے ہضم کرنے بھی دیا نا. یہ سب چیز اللہ تعالیٰ. ایک واقعہ ایسا ہے کہ یہ بہت بڑا بادشاہ
وہ ایسا بادشاہ تھا کہ لاکھوں کروڑوں کی حکومت کا ایسا اسے ناز ہے، اسے ایسا کھلاتا، یتا پلاتا آدمیوں کو، یتا سب کا خیرات کرتا، مگر اس کے دل میں ایک چیز تھی، ایک میں اتنا بڑا سخی ہوں، اتنا بڑا میں بانٹنے والا ہوں۔ ایک بار ایسا ہوا شکار کو گیا، ایک بار شکار کو گیا، شکار کو جا رہا ہے، شکار کو جاتے ساتھ ایک دن ہوا، 2 دن ہوا، جنگل میں گم گا، جنگل میں گم گا، پانی بھی ہوگا، سب کچھ ہوگا، 2 3 4 5 6 7 اس طرح تکلیف ہوئی، اتنی تکلیف ہوئی کہ دیکھتا دور دیکھتا دریا دیکھتا، دریا کے پاس جانے دیکھتا گھوڑا بھی پانی سے بے ہوش ہو کر گر جاتا، انہیں بھی جاتا جاتا جتنی نزدیک نزدیک دریا کے نزدیک جاتا، دریا دور ہوتے رہتے، دریا دور ہوتے رہتے، دور ہوتے رہتے۔ ایسا وقت آتا ہے کہ نہ اس کے حلق سے آواز آ رہی ہے، نہ آواز جا رہی ہے، نہ جان آ رہی ہے، جان نکل۔ اس وقت ایک بزرگ سامنے سے گزرتی، وہ جنگل میں سے سامنے سے گزرتی، سامنے سے ہاتھ میں پیالہ رکھ لیتی، سامنے سے گزرتی، اس کا پکڑتا، وہ بزرگ کو پکڑا اپنی زبان سے بولنا چاہتا، نکلتا نہیں، پھر بھی سامنے آتی، بزرگ کان میں بولتا، تمہیں ایک بوند پانی دو، کیا ایک بوند پانی دو، میں تم نہ آ کر کیا ہونا دیتا۔ تب یہ سنتی وہ بزرگ بولتی، ایک بوند پانی میں دیتا ہوں، ایک بوند میں پانی دیتا ہوں، تو کیا دیتا؟ میں کیا بولتا ہے، ایک بوند پانی دیا تو میں سلطنت کا بادشاہ، میں آدھی سلطنت دیتا ہوں۔ ایک بوند پانی منہ میں ڈالتی، ایک ہی سے خطرہ ڈالتی، پیاس نہیں بجھتی، پھر بولتا ایک بوند جو آدھی، پھر ایک بوند کے واسطے پھر ایک آدھی سلطنت دیتا۔ اب آدھی سلطنت دیتے ہی تب ذرہ اسے کیا کی پڑے گا، پھر بولتا ہے میں پوری سلطنت دیتا جا، مجھے ہونا تو یہ پورا پیالہ، اب وہ بزرگ رہتی وہ پورا پیالہ دے، اب وہ پیالہ پی لیتا، پیالہ پی لے وہ کیا کرتا، شکر احسان کا ہے، پھر دل میں کیا کرتا ہے، اب میں بولا تو بولا مجبوری میں بول جائے، اب میں دیتا نہیں کروں، دل میں لاتا، اب جب دل میں لاتا ہے، جب پیالہ پی لیتا ہے، ایسا پریشانی ہوتی ہے اس کا پیشابش نہیں نکلتا، پیشابش ایسا جاتا پوری دنیا کے طبیبان کو بلا رہا، پوری دنیا کے طبیبان کو، پورے ڈاکٹران کو بلاتا ہے، خدا کے قسم ایسا تڑپتا ہے، پانی پیا مگر پیشاب نہیں ہو رہا، ایسا تڑپتا ہے، پھر کیا کرتا ہے، بہت بڑا گناہ کرتا ہے، کیا وہ جنگل میں بزرگ نہیں بلا لیتا، بولتی وہ بزرگ کو، دیکھ تو یہ نہ سمجھ کہ آ کر یہ سلطنت رکھا تو یہ بوند، یہ اللہ تعالیٰ کی یہ نعمت کا تو احسان چکا سکتا، نہ تو یہ نعمت کا تو پینے میں احسان چکا سکتا، نہ وہ اللہ تعالیٰ تیرے پیٹ میں جا کو وہ ہضم کر کو نکالنے کا بھی احسان نہیں چکا، نہ تیرے ہاتھ میں پیشاب کرنے کا بھی ہے، یہ تیری پوری سلطنت، یہ گلاس پانی اور یہ بوند قطرے میں اور تیرے ایک پیشاب کے برابر بھی اللہ تعالیٰ کی نظر میں، یہ کہ اللہ تعالیٰ کا احسان، جیسا ہم اللہ تعالیٰ دے رہا ہے، کھلا رہا پلا رہا ہے، یہ اٹھا رہا ہے، ایسے بھی تکلیفیں سب کو ہی، پھر بھی چاہے اللہ تعالیٰ کا احسان، یہ ہم نے زندگی دیا ہے، ایک دن بھی زندگی دیا ہے، بہت بڑا احسان، اس کے احسان کو یاد کرو، انشاءاللہ اسے آ کر صدقہ دیا کرو، اللہ تعالیٰ بڑا بہت پسندیدہ چیز کرتا ہے، اور انشاءاللہ اسے دسمبر 12 تاریخ کو انشاءاللہ امام حسین علیہ السلام کا چہلم، عربی چہلم کی بولا تو اہل سنت الجماعت والے، چاہے کوئی بھی جماعت والا نہ دے، مگر بزرگان دین کیا ہے، وہ زمانے سے بھی امام حسین کو تدفین اور مدفن کرے، 40 دن کے بعد بے کفن لاشیں کو اسی دن پہلے دن کے دن مدفن کرے، اور وہ آ کر وہ زمانے سے بھی امام 1400 سال سے بھی یہ طریقہ ہے کہ سب سے زیادہ کائنات کے اندر سب سے زیادہ لوگ امام حسین کے عربین کو امام حسین کے دربار کو کی جاتی، امام حسین کے دربار کو، ایک حدیث ہے، سرکار امام باقر علیہ السلام فرماتے کہ امام حسین کا مرتبہ ایسا ہے کہ کوئی بھی شخص امام حسین علیہ السلام کی زیارت کو جاتا ہے، امام حسین علیہ السلام کی زیارت کو جاتا ہے، اسے 70 حج مقبول سرکار مدینہ یا مولا علی مشکل کشا کے ساتھ ہونے کے برابر، اگر 70 حج کا ثواب ہونا، وہ بھی بولتے ہیں امام حسین کی زیارت کرنا تو ایک حج کا ثواب، پھر پوچھتی ایک حج کا، پھر بولتی 10 حج کا ثواب، پھر امام بولتی تیز میں آپ کو 70 حج کا ثواب، امام جب بولتی 70، یہ کوئی آ کر معمولی ڈھونگی پیرا نہیں بولے یا عالمہ نہیں بولے، مفتیہ نہیں بولے، امام تو امام باقر جعفر صادق علیہ السلام تندوری کے پاس آ کر کے ان کے والد بول کو ان کے باپ بول کو اور ان کی زبان نبی کی زبان، ان کی زبان علی کی زبان، ان کی زبان اللہ تعالیٰ کی زبان، جب خیر بولے کہ 70 حج کا ثواب، کس کے ساتھ؟ سرکار مدینہ اور مولا علی کے ساتھ میں حج کو جانے کا ثواب، ویسا ثواب 70 حج کا ثواب اگر امام حسین کی زیارت ہے۔ پھر پوچھتی ہیں امام، بہت سے ایسے دنیا میں لوگ ہیں جو امام حسین کی کربلا کو نہیں آ سکتے، ان کی زری کو نہیں جا سکتے، تو یہ چیز کیا کرنا؟ اب ویسے غریبان ہی، ویسے پریشان حال ہی دنیا میں تو ہے نا، دوسرے جنے کربلا نہیں جا سکتے، تو کیا کرنا؟ جو شخص ان کی محفل اور مجلس 40ویں کو برپا کرتا ہے، چہلم کو برپا کرتا ہے،
یہی جو ثواب ہے جو امام حسین کی زری پر جانے کا ثواب ہے وہی ثواب اس کو وہی جگہ پر ملے گا. کیوں؟ امام حسین کا ثواب جو اگر لوٹنا چاہتے ہیں اس میں ہم ضرورت ہے ہمارے مریداں ہی بس دیکھیے یہ خزانہ ہے یہ دولت یہ سب سے وکیل صاحب کیا بولتے ہیں یہ سب سے بڑی دولت سبا کو رکھنا دولت دکھائے گا بولا تو چوراں سے بھی آ جائے اچھے آدمی ہم کو دیتی چوراں بھی آپ کو لوٹتے ہیں ایسے سلسلے میں کیا ہوا ہمارے وکیل صاحب نے یس کی سب سے بڑی دولت اہل بیت کی محبت کی دنیا کے درمیان روپئے لوٹنے آئے بیوقوفاں وہ لوٹ لیتے تو پیدا نہیں اہل بیت کی محبت چوراں بھی لوٹتی چوراں بھی لوٹ کو استعمال نہیں کرتے کیا کرتے اس کے واسطے یہ لوٹ یہ بہت بڑی دولت امام حسین کے امام باقر علیہ السلام کا قول ہے کہ جو بھی آتا ہے اور جو بھی ان کی محفل اور مجلس کرتا ہے میرے جد کا حکم ہے میری دادی کا حکم ہے کہ وہ آ کر خود ان کی محفل اور مجلس میں آتی ہیں فاطمہ زہرا آتی ہیں حضرت زینب آتی ہیں حضرت امام زما آتی اب ان کا آنا محفل میں یہ ایسا مرتبہ ہے کہ 70 حج کا ثواب 70 حج کا ثواب انشاءاللہ جمعے کا دن ہی پڑتا کہ 12 دسمبر جمعے کا دن پڑتا انشاءاللہ جو بھی ہے انشاءاللہ کرنے کی کوشش کریں گے اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت عطا فرمائے اور انشاءاللہ یہ بھی ہے سندل کے جو ہمارے وکیل صاحب کا سندل اور میلاد النبی اور غوث اعظم کا یوم غوث الورا یہ تین بھی ایک سیم کر لیتے 11ویں تو ہمیں 11ویں مفقود کرتی ہمارے خانقاہ میں بھی بڑے خانقاہ میں بھی ہوتی ہمیں مگر بڑے تعداد کو یہ تینوں میلاد النبی یوم غوث الورا اور ہمارے پیر صاحب کا ہمارے سامنے جو بزرگ آئی ان کا بھی سندل یہ نہیں سمجھنا ان کا سندل نہیں کریں ان کا بھی پہلے ان کا سندل گلزار صاحب سیدنا بھی ان کا سب کا سندل ہوگا وکیل صاحب کا سندل کب 17 جنوری 17 جنوری اردو کا انگلش ڈیٹ 17 جنوری کو انشاءاللہ وہ اس کا پروگرام کیا ہے کہ بولے تو ظہر کی نماز کو ادھر آنا ادھر آ کر ہمارے مزدور کے رندے بنگلور کے رندے پرانے مریداں تمہیں بھائیکواں میں رندے مرد بنے کے رندے تمہیں نماز انجی نہ پڑے گا تو بولے تو تم نہ دیکھ کو دوسرے سب ہمیں نہیں پڑھ کو ہمیں سکھ لے کو ناچ لے کو باہر بے پردہ پھرے کو آنے والے مریداں بھی کیا کرتی جیسا باوا ویسا بچہ اگر کالا باوا رہا اما کالی رہا انگریز کا بچہ پیدا نہیں ہوتا انگریز کا ہوا تو کیا بھی فرق ہوتا انگریزوں کو وائٹ بچہ کو اگر کالا پیدا ہوا تو کیا ہوتا کہتے بھی فرق ہوتا اس کے واسطے اگر ہمیں قرآن بہت وکیل صاحب کے وفادار مریداں کرتے ہیں اب ہمیں سیدھا ہے تو ہمیں نمازاں ضروری کی ہے شریعت کے اندر دیکھو نہ امام حسین نماز پڑھے نہ غوث پاک نماز پڑھے نہ آ کر ہمارے ٹیپو سلطان شہید نماز پڑھے اب ان سبھی اثر کی نماز بنگلور میں اثر کی اذان بنگلور میں ہوتی ہے تو اثر کی نماز 15 منٹ میں آپ کو سری لنکا پٹن میں پڑھتے ہیں اب ان کو سبھی کیا ہے اتنی بڑی کرامت کی نماز کے واسطے دنیا کو دکھانا تھا کہ نماز بڑی چیز اس کے واسطے نماز پڑھو پردے میں رہو فون کر رہی کدھر کر رہی ہم نے اللہ کا حکم جہاں تک مرد بنا بولتا اس کی جور کو بے پردہ رہو تو یہ کر بولے تو مرد جا کو جہنم میں جاتا اللہ کے حکم کو اگر خلاف کر رہا ہے تو مرد کی بات بھی سننے کا نہیں اگر اللہ کے حکم کو ماں باپ خلاف کر رہی تو ماں باپ کی بات نہیں اللہ کے حکم کو ملا کو چل رہی بے شک ماں باپ کے حکم کو مارو اپنے تعلیم بہت سے بیگم بولتی نہیں ہمارے مردان چھوڑ ڈالتی تو میں کیا بولتی ارے مرد تمہارا دین نہیں مرد تمہارا اللہ نہیں مرد ہے اگر رسول اللہ کے حکم کے خلاف جا رہا ہے کوئی بھی پیر رسول اللہ کے حکم کے خلاف اللہ کے حکم کے خلاف جا رہا ہے تو سمجھ لینا اس کی اطاعت ہمارے اوپر واجب نہیں اس کی اطاعت کوئی پیر کی واجب نہیں کوئی مرد کی واجب نہیں کوئی ماں باپ کی واجب نہیں اللہ کے رسول کے خلاف نہیں جانا قرآن مجید میں آیت ہے کیا قرآن مجید میں آیت ہے اطیع اللہ و اطیع رسول اطاعت کرو اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرو رسول اللہ کی ہمیں اطاعت کرنا چاہے مرد رہنا اگر مسلمان ہے خدا کی قسم اللہ کے رسول کی کرنا مرد بنا تو بولیں گا تمہیں مرد بنا مرد جو تمہیں گھر میں کیا ہونا کر لیا مگر جب آئے تو اسلام کے طریقے پر پردہ کرنا پردے کے ساتھ نماز کی اور یہ آ کر نماز یہ ایسی چیز ہے یہ نماز کے واسطے سلسلہ چلتا تمہیں یہ نہیں سمجھنا ہمارے شیخ کی فوٹو دیکھ لے گاتی ہمارے وکیل صاحب کی فوٹو دیکھ لے گاتی ہمارے ان کی نماز چھوڑے سمجھ لینا تمہارا سلسلہ چلے گا برباد نماز پکڑے تمہیں پورے اہل بیت کو پکڑے کر کی نماز معراج المومن کی معراج چاہو کو بولے تو نماز معراج کو بولے تو اللہ تعالیٰ کا دیدار یہ طریقہ چاہو میں نماز میں دکھانا اب نماز کے اندر ہی سننا آپ روزہ بھی ہے حج بھی ہے زکات بھی ہے اور خدا کی قسم اس کے اندر اہل بیت کی محبت کی نماز اللہ تعالیٰ یہ بہت بڑی چیز ہے انشاءاللہ اس کے بعد قائم کرو 17 جنوری انشاءاللہ اس دن آپ کو برابر آپ کو ظہر کو ادھر پورے مورینا موجود ہوں اس کے پہلے اثر مغرب سے پہلے پورا تمہارا کیا پروسیشن ہے کیا کرتی کر لو اثر کو ادھر پروگرام شروع ہوتا ہے ہمارا ذکر اس کے اندر کوئی اوپر نہیں چلے
9 या 9:15 बजे, ज्यादा से ज्यादा 9:15 9:30 बजे बेहतरीन आलिम है, उनको इंशाल्लाह बुलाने की कोशिश करेंगे कि बोलत हमारा बयान सुनते रहते हैं, जरा बाहर से वाले भी सुनो, उन्होंने क्या बोलती है कि हमें फर्क बोल रही है कि हमें झूठ बोल रही है कि दूसरे सच बोल रही है, जरा आदमी को बाहर वाले को भरोसा, घर के आदमी को जरा भरोसा नहीं करते, उसके वास्ते बाहर के आदमी को अच्छे आलिम को बुलाएंगे, हमारा क्या काम है जिक्र करना, उसके बाद ये बयान सुनना, अब उसके बाद खाने वाले खाती, संदल लगाने वाले लगते, उसके बाद इंशाल्लाह रात में कवाली रहती है, इंशाल्लाह सब चीजें इंशाल्लाह करेंगे बेहतरीन बेहतरीन से, हमारे फिर मुझसे दुआ से अल्लाह ताला इस महफिल को कामयाब अता फरमाए। नमाज के लिए खड़े हो, नमाज ये कहीं तो कान खाने क्या हुआ तो मीटिंग में डिसाइड करे, तो पहले नमाज उसके बाद खाना।